अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुरजुलैन आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नो एंड नारो अब की बार। नाज़रीन, अदाकारा सना जावेद के गैर पेशेवराना रवैये के हवाले से खड़ा होने वाला तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। अदाकारा पर इल्ज़ामात लगाने वालों की तादाद में तेज़ी से इजाफा होता जा रहा है। अदाकारा सना जावेद ने इल्ज़ामात आयद करने वाले 3 अफराद के खिलाफ कानूनी चाराजोई का आगाज़ किया तो उन्हें जवाबी कार्रवाई का भी सामना करना पड़ गया। अदाकारा सना जावेद के खिलाफ सबसे पहले 9 और 10 मार्च को मॉडल सलीम, मॉडल फरीहा शेख, मेकअप आर्टिस्ट इकराम गौहर और रेयान थॉमस ने नामुनासिब रवैये के इल्ज़ामात लगाए। उसके बाद हम देखते हैं कि मेकअप आर्टिस्ट वाजिद खान, मॉडल मानूर शेख, अदाकारा राबिया कुलसूम, अदाकारा सोनिया मिशाल और स्टाइलिस्ट अरिंदतुल नूर ने भी नामुनासिब रवैये के इल्ज़ामात आयद किए हैं। आज प्रोग्राम में इसी हवाले से बात करेंगे। इब्तदाई तौर पर मॉडल मिनाल सलीम ने इंस्टाग्राम स्टोरी में किसी भी अदाकारा का नाम लिए बगैर ब्रांड से दरख्वास्त की थी कि उन्हें अब किसी अदाकारा के साथ काम करने पर मजबूर ना किया जाए, क्योंकि बाज़ अदाकाराएं मॉडल्स को 2 टके का समझती हैं। उन्होंने कहा कि अदाकाराओं में सिर्फ खुद को ही बेहतर समझने की जिद होती है, इसलिए वो आइंदा किसी भी अदाकारा के हमरा काम नहीं करेंगी। मेकअप आर्टिस्ट इकराम गौहर ने मिनाल सलीम की स्टोरी शेयर करते हुए लिखा कि वो जानते हैं कि वो अदाकारा सना जावेद की बात कर रही हैं। साथ ही उन्होंने सना जावेद को गैर पेशेवराना और खौफनाक शख्सियत भी करार दिया। बाद अज़ां इकराम गौहर ने इंस्टाग्राम पर सना जावेद के खिलाफ लंबी चौड़ी पोस्ट में भी उन पर संगीन इल्ज़ामात लगाए और उन पर पाबंदी का मुतालबा भी किया। उन्होंने लिखा कि गैर पेशेवराना और खौफनाक शख्सियत के बाइस सना जावेद पर इंडस्ट्री में पाबंदी लगाई जानी चाहिए। मेकअप आर्टिस्ट रेयान थॉमस ने भी सना जावेद के साथ काम करने के बदतरीन तजुर्बे का जिक्र किया और कहा कि अदाकारा ने जहां उन्हें घंटों तक फंसाए रखा, वहीं उन्हें ये भी कहा कि उन्हें काम नहीं करना आता। रेयान थॉमस के मुताबिक 2020 में उन्होंने सदफ कमल और सना जावेद के लिए पीसा अवार्ड्स के दौरान एक साथ काम करने का प्रोग्राम बनाया, मगर सना जावेद ने उन्हें 10 घंटों तक अपने साथ रखकर सदफ कमल के साथ उन्हें काम करने नहीं दिया। इसी तरह मॉडल फरीहा शेख ने भी सना जावेद के रवैये पर पोस्ट की और लिखा कि अदाकारा खुद को ही काम करने वाला और मेहनत करने वाला समझती हैं, जबकि दूसरों के लिए उनके दिल में कोई इज्जत और एहतराम नहीं है। फरीहा शेख ने एक वाक़े का जिक्र किया कि उन्होंने सना जावेद के साथ काम किया और उनकी वजह से उन्हें वहाँ मुश्किलात पेश आईं, जबकि हैरान कुन तौर पर फैशन डिज़ाइनर्स ने भी अदाकारा का गुस्सा उन पर उतारा। स्टाइलिस्ट और मेकअप आर्टिस्ट वाजिद खान ने इंस्टाग्राम पोस्ट में सना जावेद की तस्वीर शेयर करते हुए उनके साथ अपने काम के तजुर्बे को बयान किया और बताया कि वो किस तरह सना जावेद के साथ काम करके परेशान रहे। वाजिद खान ने लिखा कि आम तौर पर वो ऐसी बातों से दूर रहते हैं, ताहम अब जबकि उनके साथियों ने सना जावेद के रवैये पर बात की है तो वो भी इसकी तस्दीक करते हैं कि अदाकारा का रवैया दूसरों के साथ नामुनासिब होता है। अदाकारा राबिया कुलसूम ने वाजिद खान की पोस्ट का स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए उनके साथ हमदर्दी का इजहार किया। अदाकारा ने लिखा कि अब काम पे टांगने का वक्त आ गया है। मारूफ अदाकार फैसल कुरैशी की साहिबजादी हानिश कुरैशी ने भी सना जावेद के खिलाफ बोल पड़े। हानिश कुरैशी ने सना जावेद के हवाले से अपने तल्ख तजुर्बात शेयर करने के लिए इंस्टाग्राम स्टोरीज का सहारा लिया। हानिश कुरैशी ने वाजिद खान को मुखातिब करते हुए अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी में लिखा कि वाजिद खान सिर्फ आप ही नहीं हैं जिन्हें इस औरत की वजह से किसी प्रोजेक्ट से निकाला गया। बतौर स्टाइलिस्ट अपने कैरियर की इब्तदा या शायद इख्तिताम पर मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। मॉडल मानूर शेख ने भी सना जावेद के रवैये की शिकायत करते हुए उन्हें बदतमीज़ और दूसरों को कम इज्जत समझने वाली खातून करार दिया। मानूर शेख ने लिखा कि एक प्रोजेक्ट में उन समेत 3 दीगर लड़कियां सना जावेद के साथ काम कर रही थी, मगर उनके पास एक ही मेकअप रूम था और अदाकारा ने मेकअप रूम में दाखिल होते ही कहा कि बाकी लड़कियों को निकालें और वो उनके साथ नहीं बैठ सकती। अदाकारा सोनिया मिशाल ने भी सना जावेद के रवैये पर इंस्टाग्राम स्टोरीज शेयर की और अदाकारा के रवैये की शिकायत की। फोटोग्राफर ने इस बात पर भी ताजुब का इजहार किया कि सना जावेद इतने सारे लोगों की शिकायत को अपने खिलाफ मुहिम करार दे रही हैं। स्टाइलिस्ट अरिंदतुल नूर ने भी सना जावेद के रवैये की शिकायत करते हुए मेकअप आर्टिस्ट और मॉडल्स के साथ इज़हार यकजहती किया। मामला यही नहीं रुका, मारूफ हिदायतकार आमिर यूसुफ ने भी अदाकारा सना जावेद पर संगीन इल्ज़ामात लगाते हुए उन्हें इंतहाई गैर पेशेवर फनकार करार दे दिया। हिदायतकार आमिर यूसुफ ने भी अपनी तवील इंस्टाग्राम पोस्ट में लिखा कि मैंने कभी भी किसी फनकार के सेट पर गैर पेशेवराना बर्ताव के बारे में बात नहीं की, लेकिन अब मुझे महसूस हो रहा है कि मुझे मज़ीद खामोश नहीं रहना चाहिए।
انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ثنا جاوید انتہائی غیر پیشہ ور فنکار ہیں. انہوں نے میرے ڈرامہ سیریل اعتراض کو تباہ کر دیا اور اگر وہ اس بات سے انکار کرتی ہیں تو میرے پاس دستاویزی ثبوت بھی موجود ہیں کہ جو کہ یہ ثابت کریں گے کہ ثنا جاوید نے میرے ساتھ کتنا برا کیا. ہدایت کار نے کہا کہ ثنا جاوید نے نہ صرف میرا پروجیکٹ تباہ کیا بلکہ انہوں نے میرے سینئر ندیم بیگ کے ساتھ بھی میرے تعلقات کو خراب کرنے کی کوشش کی. عامر یوسف نے ایکٹریس الائنس ٹرسٹ پاکستان کی چیئرپرسن عتیقہ اوڈو اور یونائیٹڈ پروڈیوسرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین نبیل ظفر سے دونوں ایسوسی ایشنز کی مشترکہ کمیٹی تشکیل دے کر ثنا جاوید کے خلاف سنگین الزامات کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا. ادھر سیلیبریٹی میک اپ آرٹسٹ سید حسین نے دعویٰ کیا ہے کہ اداکارہ ثنا جاوید نے ان کے سامنے ہی ماڈل منال سلیم کے لیے نامناسب زبان استعمال کی. میک اپ آرٹسٹ نے کہا کہ مجھے یاد ہے کہ اس دن ماڈل منال سلیم سیٹ پر ثنا جاوید سے پہلے پہنچ گئی تھی اور انہوں نے اپنا میک اوور شروع کرا دیا تھا. انہوں نے کہا کہ جیسے ہی ثنا جاوید آئیں تو انہوں نے ماڈل منال کو کمرے سے نکالنے کو کہا. منال چلی گئی جس کے بعد میرے اسسٹنٹ نے منال کا میک اوور مکمل کیا. سید حسین نے کہا کہ شوٹ کے درمیان میں ثنا جاوید نے منال کے شارٹس میں رکاوٹ ڈالی جس پر منال نے احتجاج کیا اور ثنا نے سخت الفاظ میں جواب دیا. اداکارہ ثنا جاوید نے بے درپے الزامات کے بعد خاموشی توڑ دی اور ماڈل منال سلیم، میک اپ آرٹسٹ عمیر وقار اور انیلا مرتضیٰ کو حد تک عزت کا نوٹس بھجواتے ہوئے 14 دن کے اندر معافی مانگنے یا 10 کروڑ روپے ہرجانہ ادا کرنے کا مطالبہ کر دیا. ثنا جاوید نے انسٹاگرام پر اطلاع دی کہ وہ اس سارے معاملے کو لیگل نوٹس کے ذریعے حل کریں گی. ثنا جاوید نے اپنی پوسٹ میں لکھا کہ پچھلے 72 گھنٹوں میں مجھے ہر طرح کے جھوٹ اور من گھڑت کہانیوں، نفرت انگیز تحریروں اور دھمکیوں کا نشانہ بنایا گیا. اداکارہ کا کہنا تھا کہ لوگوں کے ایک گروپ کی طرف سے میرے خلاف ایک سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت مہم شروع کی گئی جس سے نہ صرف مجھے بلکہ میرے اہلِ خانہ کو شدید صدمہ پہنچا ہے. میں یہ دیکھ کر حیران ہوں کہ لوگ کتنے احمق ہو سکتے ہیں اور ہر کوئی حقائق کو جانے بغیر ان کی باتوں میں بھی آ جاتا ہے. اداکارہ کا کہنا ہے کہ میں اس سارے معاملے کو قانونی طریقے سے نپٹاؤں گی کیونکہ میں اپنے کام سے پیار کرتی ہوں اور اسے انتہائی احترام کے ساتھ رکھتی ہوں. اپنے پورے کیریئر میں میں نے اپنے ساتھیوں کا احترام کرتے ہوئے اپنی بنیاد اور اپنی دیانت کو برقرار رکھنے کی پوری کوشش کی ہے، بدلے میں بھی اسی کی توقع رکھتی ہوں. ثنا جاوید کا کہنا تھا کہ اب یہ معاملہ قانونی حکام کے پاس ہے اور میں لوگوں کے اس گروہ کے خلاف تمام قانونی آپشنز پر عمل کروں گی. پوسٹ کے اختتام پر اداکارہ نے اپنے چاہنے والوں اور اس مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑے رہنے والے مداحوں کا شکریہ بھی ادا کیا اور کہا کہ آخرکار ایک نہ ایک دن سچ سامنے آ ہی جائے گا. دوسری جانب میک اپ آرٹسٹ عمیر وقار نے بھی اپنے وکلاء کے ذریعے اداکارہ ثنا جاوید کو قانونی نوٹس بھجواتے ہوئے ان سے نوٹس واپس لینے کا مطالبہ کر دیا. صرف ایسا ہی نہیں کہ سب آوازیں ثنا جاوید کے خلاف اٹھ رہی ہیں بلکہ بہت سی آوازیں ان کے حق میں بھی اٹھ رہی ہیں. کرکٹر شعیب ملک، اداکار فہد مصطفیٰ اور سینئر ہدایت کار ندیم بیگ سمیت کئی شخصیات نے ثنا جاوید کے ساتھ اپنے پیشہ ورانہ تجربے کو شاندار قرار دیا ہے. شعیب ملک نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ میں ثنا جاوید کو طویل عرصے سے جانتا ہوں جبکہ متعدد مرتبہ ان کے ساتھ کام کرنے کا بھی موقع ملا. انہوں نے کہا کہ میرے ذاتی تجربے کی روشنی میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ میرے ساتھ ہمیشہ مہربان اور شائستہ مزاج رہیں. اداکاروں میزبان فہد مصطفیٰ نے بھی ثنا جاوید کے ساتھ اپنی تصویر شیئر کرتے ہوئے ان کی حمایت میں ٹویٹ کی اور اداکارہ کے ساتھ اپنے کام کرنے کا تجربہ بھی بیان کیا. فہد مصطفیٰ نے لکھا کہ انہوں نے ثنا جاوید کے ساتھ متعدد منصوبوں میں ایک ساتھ کام کیا اور اداکارہ ان کے ساتھ شو میں گزشتہ 2 سال سے بھی کام کر رہی ہیں اور انہوں نے کبھی بھی انہیں غیر پیشہ ورانہ نہیں پایا. ہدایت کار اور فلم ساز ندیم بیگ نے انسٹاگرام پر ثنا جاوید کے ساتھ تصویر شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ انہوں نے اداکارہ کے ساتھ پیارے افضل سمیت دیگر منصوبوں میں ایک ساتھ کام کیا ہے اور انہوں نے کبھی بھی انہیں ایسی بدتمیزی کرتے ہوئے نہیں پایا بلکہ انہیں ہمیشہ بااخلاق اداکارہ کے طور پر پایا. ندیم بیگ نے مزید لکھا کہ وہ جلد ہی ثنا جاوید کے ساتھ مزید منصوبوں پر بھی کام کرنے کے لیے پر امید ہیں. تو ناظرین، ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں کچھ آوازیں ثنا جاوید کے خلاف اٹھ رہی ہیں تو وہیں بہت سارے لوگ ہیں جو ان کے فیور میں ٹویٹ کر رہے ہیں. اب جو آوازیں ان کے خلاف اٹھ رہی ہیں تو ان میں کتنی سچائی ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا کہ جب ان کا کیس چلے گا. ناظرین، آپ ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں کمنٹ سیکشن میں. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. پھر حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ نگہبان.